नंगे होके कौन सी इबादत होती है? नंगा होना खुद एक ऐब है। किसी भी दीन ने कोई काम ऐसा आपके लिए नहीं रखा जिसमें आपको नंगा होना पड़े। दीन नंग छुपाता है। जैसे जैसे दौर जदीद आ रहा है, अज़ादारी में लोग जियो मुख्तलिफ हीले और बहाने बनाने की कोशिश कर रहे हैं। माशाअल्लाह। देखिए, अज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, बंदा घर में बैठे फिर भी तो मजलिस सुन ही सकता है। इमाम बारगाह में आने की क्या जरूरत है? हुसैन को ऑनलाइन अज़ादारों की जरूरत नहीं। जी, हम घर में बैठ के मजलिस सुन रहे थे, इमाम बारगाह में आने की क्या जरूरत है? तो फिर खुदा को मशवरा दे, मेरे अल्लाह घर में नमाज पढ़ लेते हैं, मस्जिद में आने की क्या जरूरत है? जब नमाज का हुक्म आता है फिर कहते मस्जिद में आया करो, घर में पढ़ो तो और होती है, मस्जिद में पढ़ो तो और होती है, मस्जिद नबवी में पढ़ो तो और होती है, खाना काबा में पढ़ो तो और होती है। नमाज अल्लाह ही की होती है, लेकिन जगहों के साथ जाके नमाज की फजीलत बढ़ जाती है। मजलिस घर में सुनो तो और होती है, अज़ाखाने में आओ तो और होती है, जुलूस में चले जाओ तो और होती है, मातम एक हाथ से करो तो और होता है, हल्के में खड़े होकर करो तो और होता है, शमशीर का मातम बाहर खड़े होकर देखो तो और होता है, कमीज उतार के हल्के में आओ तो आज की शीयत को आसान करने के लिए हीले और बहाने बनाने की जरूरत नहीं कि मात में हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कमजोर करने की कोशिश की जाए, उसे मुख्तसर करने की कोशिश की जाए। देखे जी, दिल में भी तो हुसैन है, तो नमाज दिल में पढ़ के देख। अगर दिल में नमाज नहीं पढ़ी जा सकती तो दिल में हुसैन हुसैन भी नहीं किया जा सकता। नमाज भी अमल मांगती है, हुसैन भी अमल मांगता है। माशाअल्लाह। ये कह के मकसद हुसैन को छोटा ना करो, नमाज बचाने के लिए गए थे हुसैन। जियो इतना छोटा मकसद नहीं था शब्बीर का। अब मुझे देखना है कि कितने बंदे जाग रहे। नमाज उसी दिन बच गई थी जिस दिन पुश्त पे आके बैठ गया। और कितना बचना था नमाज, और कितनी सांसें चाहिए थी नमाज। बच गई थी नमाज जब पुश्त पे हुसैन आ गया। जियो बेशक बेशक। ये तहफ्फुज़ नमाज के लिए आया था, ये बकाए नमाज के लिए आया था। नमाज बच चुकी थी। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हुसैन करबला में नमाज ही बचाने नहीं आए, नमाज भी बचाने आए। जो अहले ज़ुबान बैठे यहाँ सदर की बचा के, नमाज ही नहीं बची, नमाज भी बची। वाह। नमाज भी बची। सिर्फ नमाज नहीं, मकसद हुसैन बड़ा था। करबला के मकसद को छोटा ना करो। गदीर ऐलान था, जियो गदीर अजान थी, करबला उसकी नमाज थी। जब भी गदीर कहा जाता है तो गदीर के साथ क्या कहा जाता है? वाक़या गदीर, ऐलान गदीर। ऐलान गदीर। अभी मुझसे पहले किबला नासिर जाफरी साहब ने ऐलान किया कि जी 28 सफर को मजलिस होगी, उसका ऐलान किया जाता है। इसका मतलब मजलिस का प्रोग्राम पहले बना, जियो ऐलान बाद में। अली की विलायत पहले वाजिब हो गई थी, ऐलान बाद में हुआ था। जैसे गदीर तहफ्फुज़ नबूवत का नाम, जियो ऐसे ही करबला तहफ्फुज़ गदीर का नाम, माशाअल्लाह। हुसैन का मातम तहफ्फुज़ करबला का नाम। खुदा ने आदम से लेके मुस्तफा तक की नबूवत को जहां महफूज किया उसे गदीर कहते हैं। बेशक बेशक। जिस खजाना कुदरत में गदीर को महफूज किया उसे करबला कहते हैं। अब करबला को ज़हूर के साथ मिलाने के लिए जिस जंजीर के साथ मुतसिल किया उसे अज़ादारी कहते हैं। हुसैन का मातमी मुबल्लग हुसैन है, ये अज़ादारी है।
حسین کو گلیوں میں لے کے جاتا ہے, بازاروں میں لے کے واہ جاتا واہ ہے, واہ چوکوں واہ. میں لے کے جاتا ہے, چوراہوں میں لے کے جاتا ہے. آج ہیلے بہانے سے کوشش کی جا رہی ہے, نہیں دیکھے جی ایسا تو نہیں ہو سکتا, قمیض اتار کے ماتم کرے. یہ کہاں لکھا ہے؟ تو مجھے قمیض پہن کے حج کر کے دکھا, میں تجھے قمیض پہن کے ماتم کر کے بعد میں دکھاؤں گا. اگر اللہ کی عبادات میں وہاں پہ کیوں کیا کیسے نہیں چلتا؟ جب تو نے حج کیا تھا تب تجھے غیرت کیوں نہیں آئی تھی؟ تب تو نے پروردگار سے کیوں نہیں کہا تھا؟ یہاں تو جب ماتمی ماتم کرتے ہیں تو صرف مرد کھڑے ہوتے ہیں. جب تو حج میں جا کے قمیض اتارتا ہے, عورتیں بھی ساتھ طواف کر رہی ہوتی ہے, عورت تیری محرم بھی نہیں ہوتی, عورت کسی ملک کی ہوتی ہے, مرد کسی ملک کا ہوتا ہے. جب پوچھا گیا وہاں یہ کیوں ہوا تھا, کہتے وہ تو اللہ کی عبادت تھی. عبادت میں تو ہوش ہی نہیں ہوتی. جس نے کعبہ بنایا تھا وہاں تجھے ہوش نہیں ہوتی, تو جس نے کعبہ بچایا تھا. جاؤ جا کے شرعی قوانین پڑھ کے دیکھو. شریعت میں مرد ناف سے لے کے گھٹنوں تک اپنے بدن کو چھپائے تو نماز بھی پڑھ سکتا ہے. واہ قبلہ, واہ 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 واہ, کیا بات ہے, واہ, بے شک یہ شریعت محمد بے والے شک محمد. بے شک. اصل مسئلہ ماتمی کی اتری قمیض سے نہیں. جیو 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 جیو, واہ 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 واہ. نا جملہ میں اہل ذوق کی اور اہل ادب کی نظر کرنے لگا. اصل مسئلہ ماتمی کے بدن کا نہیں, جیو ماتمی کی اتری قمیض کئی شجروں سے بھی کپڑا اٹھا دیتی ہے. کیا کہنے. خون کا, کیونکہ آج یہاں پہ زنجیر سے نہیں ہے, یہاں لہو کا پرسہ. پوری ذمہ داری کے ساتھ الفاظ کہنے لگا کہ میرے حسین سے خون کا پرسہ یہ ماتمیوں نے شروع نہیں کیا. جیو جاؤ بہار الانوار جلد نمبر 44 اٹھاؤ, ممبر پہ رکھو, مذہب جعفریہ کی معتبر کتابوں سے دکھانے کا دکھا. حضرت آدم کا گزر کربلا سے ہوا. بے شک قبلہ, بے شک, واہ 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 واہ. حضرت آدم کے ٹھوکر لگی پاؤں کے انگوٹھے سے خون نکلا. آدم نے کہا میرے مالک کوئی غلطی؟ فرمایا نہیں. لہو کیوں نکلا؟ فرمایا زمین کربلا کی. واہ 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 واہ. میرے مالک اس زمین کا راز کیا ہے؟ جبریل نے پورا واقعہ کربلا سنا. آدم انسانیت کا باپ, جیو سارے انسان جس کی اولاد ہے وہ باپ, اس نے کربلا سے گزرتے ہوئے لہو کا خراج دیا. جیو جیو جیو. اور خراج لہو دینے کے بعد جب پورا واقعہ سنا تو جبریل سے کہنے لگا خدا سے کہ میرے لیے کیا حکم ہے؟ فرمایا یہاں بیٹھ کے حسین کے قاتل پہ 4 بار لعنت کا. ہائے ہائے ہائے. کتابیں کہتی ہیں حضرت آدم نے کربلا میں رک کے خون بھی دیا اور حسین کے قاتل پہ لعنت بھی کی. خون بھی دیا اور حسین کے قاتل پہ لعنت بھی دی. خون بھی کیا اور حسین کے قاتل پہ لعنت بھی کی. اب جو بھی آدم کا بیٹا ہے اسے چاہیے پھر اب باپ کر رہے. آدم نے لہو بھی دیا تھا اور حسین کے قاتل پہ لعنت بھی کی. صرف حضرت آدم نہیں, صرف حضرت آدم نے. اللہم صلی علی محمد. خون کے پرسے کے چند دلائل دینا چاہتا ہوں کیونکہ آپ سمجھیں گے, سنیں گے, اس کے بعد لہو کا پرسہ دیں گے, پھر آپ کو لطف آئے گا. صرف حضرت آدم نہیں, حضرت آدم کے بعد حضرت نوح سفینہ لے کے جا رہے تھے اور سفینے میں آل محمد کے نام لکھے, جہاں اس میں حسین لکھا تھا جیو وہاں سے لہو کے قطرے گر رہے تھے. جناب نوح نے پوچھا میرے مالک یہ کون سی جگہ ہے؟ فرمایا جہاں جا کے تیری کشتی رکے گی. نوح کی کشتی آ کے رکی, نوح کشتی سے اترے, کربلا کی زمین پہ اترے. نوح کے پاؤں پہ کانٹا لگا, لہو نکلا. میرے مالک جگہ؟ فرمایا کربلا. واہ واہ واہ.